बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं तमाम शुरका को सलाम पेश करता हूँ कि आप बहुत ही मुख्तसर नोटिस पे यहाँ पे आप तशरीफ़ लाए। मेरे लिए ये बड़ी खुशी की बात है कि आज इस प्रोग्राम में हमारी सिविल सोसाइटी की तमाम नुमाइंदगी मौजूद है, चाहे वो हमारे जिनको मैं अमूमन हर जगह यही बात कहता हूँ कि और शायद रेपुटेशन हो जाती है कि हमारे जो आंखें और कान हैं, हमारे मीडिया के नुमाइंदगान यहाँ पे मौजूद हैं। हमारे स्टेक होल्डर्स में एक बड़ा मेजर हमारा एक तबका है अंजुमन ताजरान, वो हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं। सिविल सोसाइटी के बाकी अहबाब जो यहाँ पे मौजूद हैं, मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। आज की कोई फॉर्मल हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं होनी थी। मैं एक तो इससे पहले मेरी क्वेटा में आप सिविल सोसाइटी के साथ इंटरेक्शन नहीं हुई। मैं चाह रहा था कि आपसे कोई हमारी बातचीत हो जाए, हम कुछ आपकी सुने, कुछ हो सके तो हम टूटे फूटे अल्फाज में आपको सुनाएं। एक अपॉर्चुनिटी मिल गई, एक मौका मिल गया, तो मैंने कहा चले आपसे मिल बैठते हैं। पुलिसिंग के हवाले से मेरा एक बुनियादी विजन रहा है कि हमें अपने रवैये तब्दील करने हैं। हम अब थर्ड मिलीनियम में जा रहे हैं। 21st सेंचुरी का ये तकाजा है कि हम इंसानों को इंसानियत के एतबार से ट्रीट करें। हमने इंसानों के दरमियान जो तफरीक की हुई है, इसको अब ख़त्म हो जाना चाहिए। और इंसानों के दरमियान बिलखसूस जो तबकाती तकसीम है, जिसमें शायद एक तरफ पावर है, इख्तियार, अथॉरिटी है, और दूसरी तरफ लोगों की बुनियादी मसाइल के हवाले से भी सुनवाई नहीं हो रही है। तो इस खलीज को पाटने की ज़रूरत है। इस खलीज को पाटने के पहले मरहले के तौर पे मैंने सोचा कि आपके साथ इंटरेक्शन कर ली जाए। इससे पहले 2-3 प्रोग्राम्स हम कर चुके हुए। सेंसा में हमारा एक प्रोग्राम था, खलीज चेहरे की सूरत में, और आज गुलपुर में भी था। तो वहाँ भी मैंने अपनी जो मेरे दिल की बात है वो उनके सामने रखी है, और यहाँ भी मैं चाहता हूँ कि मैं आपसे भी ज़्यादा सुनूँ आपसे, और कुछ 2-4 बातें अपनी भी करूँ। जो बात मैं की है, पहले ही मैंने की है कि हम बुनियादी तौर पे ये चाहते हैं कि, और मेरा ये विजन कोटली पुलिस के हवाले से है कि हम आपके और हमारे दरमियान जो खलीज है हम इसको ख़त्म करें, और इसके लिए हमें अपनी एक्सेसिबिलिटी इम्प्रूव करना होगा। जो रिसोर्स सरकार ने, रियासत ने हमें दिए हैं, उन रिसोर्स को अमानत के तौर पे हम इस्तेमाल करें, और उन रिसोर्स का बेहतरीन इस्तेमाल करते हुए सोसाइटी की वेल बीइंग के लिए कोशिश करें। अगरचे बाज़ औक़ात जब मैं ये बात करता हूँ कि ओवरऑल हम सोसाइटी की वेल बीइंग के लिए काम करेंगे, तो शायद बहुत सारे लोगों को ये एतराज़ होता है कि ये आपका मैंडेट नहीं है। कोई शक नहीं है कि हमारा ये मैंडेट नहीं है, लेकिन इसके हवाले से मेरे कंसेप्ट्स बड़े क्लियर हैं। मैं जब भी कहीं जब बात होती है, किसी ने पूछा मुझसे एक दफ़ा कि डेमोक्रेसी क्या है, तो मैंने उसे मिसाल के तौर पे समझाया कि अगर कोटली के किसी दूर दराज गाँव में किसी बंदे को कोई शिकायत पैदा होती है, तो कोई भी सरकारी मुलाजम या सरकार की कोई एजेंसी अगर उसको अटेंड कर लेती है, तो ये डेमोक्रेसी है, ये जमहूरियत है। और एसेंस ऑफ जमहूरियत भी यही है कि अगर कहीं कोई शिकायत पैदा होती है तो हमने उसकी शिकायत को सुनना है, कम से कम सुनना है, और अगर हो सके तो उसका इजाला करना है। ये तो मेरा विजन था कि हम किस तरह कोटली के अंदर पुलिसिंग करना चाहते हैं। उसकी पहली कड़ी के तौर पे हमने लोगों के साथ इंटरेक्शन किया, और साथ साथ चूँकि हम अब एक एडवांस्ड ईरा में रह रहे हैं, तो अब हमें ज़रूरत नहीं है कि हम व्हील री-इन्वेंट करें, हम पहिया दोबारा ईजाद करें, इसकी ज़रूरत नहीं है हमें। तो इसके लिए हमारे पास जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी या मॉडर्न गैजेटरी है, हम उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। हम आपने शायद अगर हमारे ऑफिस का कहीं आपको दौरा करने का मौका मिला हो, आपने हमें शर्फ़ मेज़बानी बख्शा हो, तो आपने नोट किया होगा कि अगर हमारे पास कोई दरख्वास्त की सूरत में कोई मौजूद शहरी तशरीफ़ लाता है, तो हमारी ये कोशिश होती है कि हम उसकी पहले बात सुनें, और बात सुनने के बाद जो मुतल्लिका ऑफिसर है जिसने उस एप्लीकेशन के ऊपर कार्रवाई करनी है, हम उनको व्हाट्सएप कीजिए। और एक प्रैक्टिस ये भी की है कि उसके ऊपर उनका नंबर लाजमी लिखते हैं। इससे पहले ये होता था कि आपने अप्रोच करना है थानों में, ये चौकी में। अब हम कोशिश कर रहे हैं कि अगर आप हमारे ऑफिस में आगे, तो अपने मसाइल के अंदर रहते हुए आपको अप्रोच करेंगे। और मकसद क्या होगा? मकसद वही है कि हमारे और आपके दरमियान खरीद कम हो, और आपके अगर जो दुख मसाइल हैं, जो लोगों के, शहरियों के जो दुख मसाइल हैं, उनको हम कम कर सकें।
دوسری ہماری پھر ایفرٹ تھی کہ ہم سوشل میڈیا کا زیادہ بہتر استعمال کریں، تو ہم نے اپنا ایک فیس بک پیج بھی بنایا اور اس کے اوپر جو کمپلینٹس ہمیں آتی ہیں وہ بھی ہم ریئل ٹائم میں کوشش کرتے ہیں کہ ان کو اٹینڈ کریں۔ ہو سکتا ہے کہ بہت سارے جو شکایات ہیں وہ ہم پوری طرح ان کے اوپر جو ریکوائرمنٹ ہے وہ شاید کام نہ کر سکیں، لیکن ہمارا یہ خیال ہے کہ اگر ہم ان کو پہلے ان کی سن لیں، ان کی بات سمجھ لیں، تو اور ہو سکتا ہے کہ وہ معاملہ مکمل طور پہ پولیسنگ کے متعلق یا پولیس کے متعلق نہ ہو تو ہم دوسرے معاملات دوسرے محکموں کو ریفر بھی کرتے ہیں۔ ہم اپنے فیس بک پیج کو کوشش کرتے ہیں اپڈیٹ بھی کریں اور اس کو پیریوڈیکلی چیک بھی کریں۔ تھرڈ سٹیپ کے طور پہ ریسنٹلی ہم نے ابھی اپنی اسپیڈ ورک جس کو کہتے ہیں وہ ہم نے مکمل کر لیا ہے اور اب انشاءاللہ اپنی جو ویب سائٹ ہے وہ لانچ کرنے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ یہ کوٹلی کی تاریخ میں کسی بھی ڈپارٹمنٹ کی پہلی ویب سائٹ ہوگی جس کے اوپر جیسے ہی آپ ویب سائٹ کو کلک کریں گے تو پہلا آئیکن جو پاپ اپ ہوگا وہ ہمارے ساتھ رابطے کا ہوگا۔ تو یہ کچھ سٹیپس ہیں جو میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں، اور ہمارا ویژن یہ ہے کہ ہم نے اپنے رویے بہتر کرنے ہیں، اور رویے بہتر کرنے پہ ہمیں کسی کو کوئی خرچہ نہیں آتا۔ اگر ہم کسی کو خوش دلی سے مل لیں گے تو اس کا مسئلہ تو نہیں حل ہوگا، لیکن ہو سکتا ہے اس کا دکھ تھوڑا سا کم ہو جائے۔ اور آج آمدن برسر مطلب کہ آپ سب لوگوں کا ایک کنسرن تھا کہ ریسنٹلی ہمارے جو سیری میں ایک انسیڈنٹ ہوا، ہمارے ایک تاجر بھائی کی وہاں سے 2 ہفتوں کے بعد تقریباً ڈیڈ باڈی ملی۔ تو اس طرح کے انسیڈنٹس میں ایک تو یہ ہوتا ہے کہ چلیں اس کا ٹریس ہونا چاہیے، اس کو پولیس کو اپنا کام کرنا چاہیے۔ دوسرا ایک اوورآل جو ایک امپیکٹ ہوتا ہے سوسائٹی کے اوپر، اس کو کبھی بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ اگر اس طرح کے واقعات ریپیٹڈلی ہونا شروع ہو گئے تو بہت مشکل ہو جاتا ہے لوگوں کے لیے پیس کے ساتھ، امن و امان کے ساتھ رہنا، اور اس وجہ سے ظاہر ہے لوگوں کا سکون بھی غارت ہوتا ہے، اور ایک ڈیو قسم کی کرٹیسزم پولیس کے اوپر بھی ہوتا ہے جی کہ ہم شاید اپنا کام کرنے میں ناکام رہے۔ تو میں جہاں پہ آپ سے ملنا چاہ رہا تھا وہاں اس کا دوسرا مقصد یہ تھا کہ میں اپنی اس ٹیم کو مبارکباد دے دوں کہ جنہوں نے یہ سیری کا جو مرڈر تھا، بلائنڈ مرڈر تھا، اس کو ٹریس کیا ہے، بالخصوص آپ کے SHO مہتاب صاحب اور ان کے ساتھ جتنے بھی ایسوسیٹیڈ ٹیم ہے، انہوں نے بڑی دن رات ایک کیا ہے، جام فشانی کے ساتھ اور جدید ٹیکنالوجی کا بہترین استعمال کیا ہے۔ میں چونکہ گاہے بغیر مجھے یہ آگاہ کرتے رہے تو میں نے یہ دیکھا ہے کہ یہ بڑے پروفیشنلزم کا مظاہرہ کیا ہے۔ جب سے میں نے مہتاب صاحب کو یہاں پوسٹ کیا ہے، مور اور لیس مجھے اچھا فیڈ بیک آیا لوگوں کی طرف سے، اور اگر کہیں کوئی کمی رہ گئی ہے تو وہ یقیناً اس میں میری سپرویژن کا مسئلہ ہو سکتا ہے، میری طرف سے ریسورسز کی کمی ہو سکتی ہے۔ لوکل پولیس نے اپنی طرف سے اور آپ لوگوں کی رہنمائی میں اچھا کام کیا ہے، تو میں آپ کو بھی مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ فائنلی آج رات کے بریک تھرو میں الحمدللہ ہم کامیاب ہو گئے۔ جو ایکیوزڈ جو ہمیں ملا ہے اس نے ہمارے ساتھ ایڈمٹ بھی کر لیا ہے، اور سیکوینس آف ایونٹس جو اسے ہمارے ساتھ شیئر کیے ہیں وہ ایگزیکٹلی وہی ہے جس طرح آپ لوگوں کے بھی نوٹس میں آ رہا ہے، سننے میں آ رہا ہے، اور ہمیں بھی جس کی اطلاع ملی ہے۔ تو یہ جو ملزم جس کو ہم نے اریسٹ کیا ہے یہ بفا ہزارہ کا مانسیرہ کا رہنے والا ہے، اور یہ سیری میں ہی کام کر رہا تھا۔ اس نے وہاں جو 11 اور 12 دسمبر کی رات کو وہاں ان کا معاملات آپس میں ہمارے جو تاجر بھائی ریاست صاحب مرحوم اللہ ان کے محروم فرمائے، وہاں ان کے ساتھ ان کی ہاتھا پائی ہوئی، اور الٹیمیٹلی اس کا نتیجہ ان کے قتل کی صورت میں نکلا۔ اس کے بعد اس نے جس طرح کی ایک روایت ہے اس معاملے کو اپنے آپ تک رکھا، پوشیدہ رکھا، اور کوشش کی کہ یہ معاملہ کبھی سامنے نہ آئے، اس کو کنسیل کر لیا جائے، لیکن الحمدللہ ہماری ٹیم کے ایفرٹ سے ہم اس کو نہ صرف ٹریک ڈاؤن کرنے بلکہ اریسٹ کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ تو اس حوالے سے میں ایک دفعہ پھر اپنی ٹیم کو مبارکباد پیش کروں گا، اور آپ سب احباب کو بھی، اور سیری کے اور بالخصوص کوئٹہ اور سیری کے جتنے بھی جو لوگ یہاں پہ تشریف لائے انہیں مبارکباد پیش کروں گا کہ الحمدللہ یہ بلائنڈ مرڈر ٹریس ہوا ہے۔ تو کوٹلی بالعموم اور کوئٹہ اور سیری میں انشاءاللہ امن عامہ کے حوالے سے، سیکیورٹی کے حوالے سے، اور جرائم ورک کے حوالے سے میں یہ آپ کو اشورنس دلاتا ہوں کہ کوئٹہ پولیس اور کوٹلی پولیس اپنی بہترین صلاحیتوں کو بروئے کار لائے گی۔ اور ایک بات کی جو میں عموماً بات کرتا ہوں کہ ہم نے گارنٹی دینی ہے محنت کی، یعنی ہارڈ ورک کی اور نیک نیتی کی۔
किसी भी किस्म के फियर या फेवर से हट के हमने काम करना है। रिज़ल्ट अल्लाह पे है। इस केस में हमारी टीम ने अल्हम्दुलिल्लाह मेहनत के साथ और पूरी मैं समझता हूँ दयानतदारी के साथ काम किया, दिन रात एक किया है और अल्हम्दुलिल्लाह आज आपके सामने हम सरूर हुए हैं। आप सब की आमद का एक बार फिर बहुत शुक्रिया। मुबीन, अब अगर किसी ने इनफॉर्मली या फार्मली बात करनी है तो आप उससे ज़रूर प्लीज़। एसएसपी साहब ये बताइएगा कि आप चूँकि जाहिर बात है पूरा डिस्ट्रिक्ट कंट्रोल कर रहे हैं, एक और भी इसमें कत्ल का इसी तरह का कोई वाक़या जो अभी चल रहा है, क्या उसकी भी कोई पेशरफ्त हुई है? और दूसरा बाकी जराइम के हवाले से बताइएगा कि क्या सूरत हाल है जब से आप आए हैं। आपके बारे में वैसे भी मशहूर है कि आप ज़रा पोलाइट आदमी हैं और कोशिश करेंगे कि हालात बेहतर हो जाएँ। शिकायत तो लोगों को पुलिसिंग से बहुत ज़्यादा है। जी, आपके सवाल की पहला जो हिस्सा है वो है, इसके अलावा एक मर्डर था, वो बेसिकली सरोटा में एक पिछले दिनों इंसानी ढांचा मिला था। उससे पहले हमारे पास उसके हवाले से एक मुकदमा भी हमने रजिस्टर किया हुआ था, लेकिन कोई ब्रेक थ्रू नहीं हो रहा था। तो जो रिमेन्स ऑफ ह्यूमन बॉडी मिले हैं, तो उसके बाद हमने कोशिश की। अल्हम्दुलिल्लाह आज रात बन के दोनों इंटरोगेशंस में मैं थाना सिटी में मौजूद था, तो वो भी ब्रेक थ्रू हो गया और अल्हम्दुलिल्लाह वो भी ट्रेस हो गया। तो इसका मतलब ये हुआ कि अभी हमारे पास मर्डर का केस एज़ फॉर माई नॉलेज इज़ कंसर्न अभी कोई इंशाल्लाह इस तरह का केस नहीं है जो ट्रेस ना हो। दूसरा जो आपने पता नहीं टॉन्ट किया है या आपने सही बात की है, लेकिन मैं अपने आप को एक बड़ा डोसाइल, हम्बल और डाउन टू अर्थ आदमी ही समझता हूँ। क्योंकि मैं जिस बैकग्राउंड से हूँ, तो मेरा ये ख्याल है कि मैं ऐसे ही आदमी जिस तरह आपने बयान किया, और सादा से देहाती आदमी भी हो साथ साथ, ये भी मैं ऐड करता हूँ। इसका एक आपकी बात का एक मतलब ये हो सकता है कि शायद हम क्राइम जराइम के ऊपर इतने सख्त ना हों, और इसका दूसरा मतलब ये हो सकता है कि हम पोलाइट रहते हुए भी फर्म हो सकते हैं, हम पोलाइट रहते हुए भी सख्त हो सकते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे पुलिसिंग के एतबार से या मेरी ड्यूटी के वाले से मुझे मौका मिला है नीलम से लेके बेम्बर तक। अब इससे पहले मेरी पोस्टिंग इत्साफ ब्यूरो से पहले रावला कोर्ट में थी, उससे पहले बेम्बर में थी, तो उससे पहले फिर रावला कोर्ट में थी, और उससे पहले मुख्तलिफ जगहों पे। तो आप ये कह सकते हैं कि मेरा ये तजर्बा है कि आप पुलिसिंग का काम कोई बहुत ज़्यादा ऊंचा बोले बगैर और जिसे कहते हैं दबका मारे बगैर भी कर सकते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो इंशाअल्लाह हम कोशिश करेंगे आपकी उम्मीदों पे पूरा उतरे। एसपी साहब, हमारे माशरे में चर्च, शराब, आइस जो है ये बहुत ही ज़्यादा फैली हुई है। इस पर कोई खातिर खा इंतज़ामिया, मैं बात करूँगा पुलिस इंतज़ामिया, कोई सही मायनों में जो है जो सोर्स होता है उसको पकड़ने की कोशिश क्यों नहीं करती? आया सोर्स पुलिस से ज़्यादा पावरफुल होता है, मजबूत होता है, या उसके पीछे कोई और मकासद होते हैं? खुईरट्टा में चर्च, शराब, आइस जो है हर गली मोहल्ले में देखें किस तरह ये फैली हुई है, और इसका कौन जिम्मेदार है? इंतज़ामिया सोर्स को क्यों नहीं पकड़ रही? जो इशू आपने हाईलाइट किया ना, ये सिर्फ कोटली का इशू नहीं है, ये सिर्फ आज़ाद कश्मीर का नहीं इशू, ये पाकिस्तान और जनरली कह लें बहुत वर्ल्ड का एक इशू है। लेकिन हम दूर की बात क्या करें, हमारे मसला क्या है? मसला अगर आपने इसका CBA किया हो ना, कभी कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस किए हो इसके, जो ये नारकोटिक्स का बिज़नेस है उसके, तो बहुत कम रिस्क के साथ और बहुत कम इन्वेस्टमेंट के साथ बहुत ज़्यादा प्रॉफिट है इसमें। तो प्रॉफिट मोटिव इसमें इस तरह का है कि इसमें सारे लोग इन्वॉल्व हो जाते हैं, और बहुत सारे ऐसे हमने देखा है फैमिलीज़ भी इवन इन्वॉल्व हो गई हैं। मैं जब UK में था, तो वहाँ पे हमारे जो वेस्ट मिडलैंड्स के कमिश्नर पुलिस, उन्होंने ब्रीफिंग दी, तो उन्होंने कहा जी कि मैं आपको एक खौफनाक बात बताने जा रहा हूँ। मैंने कहा जी वो क्या खौफनाक बात है? उन्होंने कहा जी जो यहाँ का नारकोटिक्स का बिज़नेस है अब ख़वातीन कर रही हैं। बदकिस्मती से आज इस बात को तकरीबन 8-9 साल हो गए। 8-9 साल के बाद ये बात मैं कह सकता हूँ कि अब आज़ाद कश्मीर में भी नारकोटिक्स का बिज़नेस फैमिलीज़ के हाथ में चढ़ गया हुआ है। और आपको पता है कि जहाँ पे ज़्यादा प्रॉफिट मार्जिन हो, और जहाँ पे स्टेक होल्डर्स भी बहुत ज़्यादा हों, और जहाँ पे इस बिज़नेस को कंट्रोल आराम से और आसानी से ना किया जा सकता हो, तो फिर इसमें लोगों को टेम्पटेशन बढ़ती है, और जब टेम्पटेशन बढ़ती है तो फिर हमारी नौजवान नस्ल ऑटोमेटिकली इसकी तरफ राग़िब हो जाती है। जहाँ तक बात यह है कि इसको हम कैसे एलिमिनेट कर सकते हैं सोसाइटी से, एक तो मैं कोई बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक इसलिए नहीं हूँ कि हम बुनियादी तौर पे तबकाती निज़ाम में रहने वाले लोग हैं। अब इस निज़ाम में बरादरीज़म भी आ जाता है, इलाकाइज़म भी आ जाता है,
آپ کے پولیٹیکل ویوز بھی آ جاتے ہیں, ادر مختلف قسم کی آئیڈیالوجیز ہیں وہ بھی آ جاتی ہیں. تو یہ کسی ایک ادارے کے بس کی اب بات نہیں رہی. اب یہ میرے بس میں, یا مطلب آپ اگر میں کہیں کہ صرف پولیس کا ادارہ یہ کر سکے تو بڑا مشکل ہے. اس کو وار فوٹنگس کے اوپر ہم سب کو مل کے کام کرنا ہوگا, اور وہ اس لیے بھی ضروری ہے کہ اگر ہم نے اس ریاست کو, اس علاقے کو رہنے کے قابل چھوڑنا ہے آنے والی جنریشنز کے لیے, تو یقیناً پھر ہمیں اس جو منشیات کی لعنت ہے نا, اس کو کہیں نہ کہیں کنٹرول کرنا ہوگا, اور ہمیں کہنا ہوگا کہ بس اب انف از انف, اب ہم نے اس کو اپنی سوسائٹی میں نہیں رہنے دینا. اب یہ کوئی ایلینز یہ بزنس نہیں کرتے, جو جس طرف آپ نے اشارہ کیا نا کہ شاید باہر سے بھی ڈیفینیٹلی چیزیں آتی ہیں, لیکن لانے والے کہیں نہ کہیں کیریئر کی صورت میں, سپلائر کی صورت میں ہمارے اپنے لوگ ہی ہوتے ہیں, اور یا ریٹیل کی صورت میں یا ڈسٹریبیوٹر کی صورت میں. تو ہم جب تک اپنے ارد گرد نہیں دیکھیں گے, اپنی منجی تھلے ڈانگ نہیں پھیریں گے, یہ بیماری بڑھتی جائے گی. اور اس میں کرٹیسزم کی کوئی بات نہیں ہے. آئی ایم آلویز اوپن ٹو کرٹیسزم, کہ یہ ہم جب تک تنقید نہیں ہوگی اور تعمیری تنقید نہیں ہوگی تو ہمیں اپنی ویکنیسز کا اندازہ نہیں ہوگا. ہم ڈیلی اس میں بات کرتے ہیں, اسٹریٹجیز بناتے ہیں, اور پچھلے عرصے میں آپ نے دیکھا ہوگا یہاں پہ ہیوی کریک ڈاؤن ہوا کوٹلی کے اندر, اور زیادہ بڑے کرمنلز ابھی بھی آپ کو بیہائنڈ دی بارز ہی نظر آئیں گے. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ, ابھی بھی بہت کام کرنے کی ضرورت ہے, اور ہمیں سب کو مل کے کام کرنے کی ضرورت ہے. اور پھر میں یہ بات کہوں گا کہ ہم سب جب تک سوسائٹی کے جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں نا, بالخصوص سول سوسائٹی, جب ان کی طرف سے ہمیں بیک اپ کریں گے تو انشاءاللہ ہم اس پوزیشن میں ہوں گے کہ بہتر ڈیلیور کر سکیں. سر یہ ملزم صرف اکیلا تھا؟ جی, ایک تو انویسٹیگیشن کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے کہ آپ نے اس پہ کوئی یو شوڈ ناٹ جمپ آن ٹو دی کنکلوژنس. آپ کو جو ہے نا ہمیشہ جو ہے نا آپٹیمسٹک بات ضرور کرنی چاہیے, لیکن فائنل بات کوئی نہیں کرنی چاہیے. یس, ایز آف ٹو ڈے اکیلا ہے, لیکن ہم باقی مختلف اینگلز پہ بھی دیکھ رہے ہیں, اور کچھ اور سسپیکٹس بھی ہیں جن کو ہم چیک کر رہے ہیں. لیکن لیٹ می ایشور یو کہ جی اگر یہ اکیلا ہوا تو اکیلا چلانا ہو, اگر اس ساتھ کچھ اور لوگ ہوں گے تو وہ بھی انشاءاللہ آپ ان کو کورٹ آف لا میں لے کے جائیں گے. سر آخری سوال ہے, یہ بتائیں کہ چونکہ یہ جو قتل ہوا ہے اس میں انٹروگیٹ کرنے میں 10 دن لگے. یہ عموماً ایسا ہوتا ہے کہ جب انٹروگیٹ کیا جاتا ہے تو اس کے جو لوگ لائے جاتے ہیں وہ کوئی نہ کوئی جو ہے کسی دوسرے جرم میں وہ شریک ضرور ہوتے ہیں. کیا ایسا بھی ہوا ہے کہ جو آپ نے یہاں پہ بندے انٹروگیٹ کیے ان میں سے کوئی ایسا بندہ جو بے شمار چوری کی برتاتا بھی شہری کے اندر ہوئی, کیا اس میں کوئی ملوث تھا, یا کوئی اسلحے کے کاروبار میں, یا کوئی منشیات کے کاروبار میں, اس طرح کا کوئی بندہ ہے؟ ایک اس میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کا شاید نارکوٹکس میں کہیں کوئی چیزیں تھیں, لیکن یہ ہے کہ ابھی حتمی بات نہیں کی جا سکتی. اٹس ٹو ارلی ٹو سے اینی تھنگ. کوئی آخری میسج کیا دینا چاہتے ہیں؟ ایک تو ہمیشہ شکایت ہوتی ہے کہ آپ کے پولیس تھانوں میں نفری بہت کم ہوتی ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ میں نے پولیس سروس جوائن کی تھی, مطلب میں فیلڈ میں جب آیا تھا, اور میری فرسٹ پوسٹنگ کوٹلی میں تھی اے ایس پی کے طور پہ. تو اور یہ 2008 کی بات ہے, آپ کو پتہ ہے 2008 سے 15 سال اور گزر گئے. الحمدللہ ہماری نفری وہی ہے جو 2008 میں تھی, اور اس دوران 35,000 مختلف ڈپارٹمنٹس میں اسامیاں بڑھی ہیں, اسامیاں کریٹ ہوئی ہیں. تو پولیس کے اندر اب ریسنٹلی اس گورنمنٹ نے آ کے کچھ انیشیٹو لیا ہے, جس میں میرے حال میں 150 کے قریب جو ہے وہ اسامیوں کی تخلیق ہوئی ہے, لیکن وہ صرف کوٹلی کے لیے نہیں ہے. اور دوسرا ہمارا ساتھ یہ المیہ ہے کہ ہماری ریکروٹمنٹ تھوڑی سی سلو رہی ہے,